तुझे कितनी दफा कहा है सुबह ही सुबह काम पर चली जाया कर, अपनी मनहूस शक्ल ना दिखाया कर मुझे। मगर तू है कि किसी की बात नहीं मानती। पता नहीं क्यों तेरी माँ तुझे पैदा करके खुद तो मर गई और हमारे गले तेरे जैसी मुसीबत डाल गई। पता नहीं मैं तुझे कैसे बर्दाश्त करता हूँ। जा चली जा, अपना कमा और खुद खा। मेरा तो जरा दिल नहीं करता कि मैं इसे देखूं भी। क्यों सुबह सुबह शक्ल दिखा गई है ये अपनी। देख बेटा, तू अपने बच्चों का ध्यान नहीं रख सकता तो मैं क्यों रखूं। खास तौर पर ये जो तेरी लड़की है, ये तो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। कमाती होगी और खुद खा लेती है, हमें क्या ला कर देती है ये। अम्मा जी, बस कुछ ही अरसा और बर्दाश्त कर लें इसको। जल्द ही मैं इसकी शादी कर दूंगा और इसे इस घर से चलता करूंगा। मैं कहाँ देखना चाहता हूँ इसको। इसकी माँ मरते हुए साथ इसको भी ले जाती तो हमारी जिंदगी सुकून में रहती। अरे बेटा, कुछ तो ध्यान कर तू। तेरे बेटे का भी कोई पता नहीं चलता, कहाँ गया कहाँ से आया और क्या करता रहता है। मगर लखते जिगर है वो मेरा, मैं तो उसकी खिदमत करते नहीं थकती। मैंने तुझे पहले ही कहा है, जमीन उसके नाम कर दे। अम्मा जी, मैं भी यही सोच रहा हूँ कि मैं अपनी जमीन अपने बेटे के नाम कर दूं। अच्छा खासा कारोबार भी है मेरा और जमीन भी है। मैं सब कुछ इसके नाम कर दूंगा। अरे राजू, कहाँ से आ रहा है बेटा तू। शाम हो गई, सुबह से तू गया हुआ है। कहाँ पे था? कुछ खाया भी तूने? अरे रो क्यों रहा है? कुछ तो बता बेटा, क्यों रो रहा है तू? अरे अरे चुप हो जा, क्यों रो रहा है ये बता मुझे। क्या परेशानी है बेटा, कुछ तो बता दे। मैं तो तेरा कब से इंतजार कर रहा था। मैंने कल भी आप लोगों से कहा था कि मुझे बर्गर खिला दें या फिर पिज्जा, मगर किसी ने मेरी नहीं सुनी। मुझे घर के खाने नहीं खाने। मैंने आपसे कहा है मुझे बर्गर या पिज्जा ला कर दें, तो इसका मतलब है मैं वही खाऊंगा, मैं कुछ और नहीं खाऊंगा। शाम हो गई है, अब मुझे घर को जाना चाहिए। आज जो 4 पैसे कमाए थे उसके भी मैंने और गुब्बारे ले लिए हैं। अम्मा जी, मैंने आपसे कहा था ना, मैं अपनी जमीन बेटे के नाम लगा दूंगा और इस मनहूस को तो कुछ भी नहीं दूंगा। लो, आ गई। अब देखो इसका तमाशा। पता नहीं ये वहां क्यों नहीं रह जाती जहां ये गुब्बारे बेचने जाती है। आ गई हो तो सर पे क्या खड़ी हो, दफा हो जाओ यहाँ से। क्यों खड़ी हो यहाँ पर? अम्मा जी, इसको लेकर जाएं। मुझे नहीं पता, इसको अंदर लेकर जाएं और मेरी जान छुड़वाएं इससे। क्या मुसीबत पाल ली है मैंने। मुझे चाहिए था मैं पैदा होते ही इसका गला दबा देता। देख लड़की, सारे बर्तन धोने वाले पड़े हैं, इन्हें धो, किचन सारा साफ कर, उसके बाद घर की सफाई कर, उसके बाद जाकर सोना। ये ना हो कि पहले ही सो जा। अम्मा जी, मेरी बात सुने, मुझे कुछ खाने के लिए दे दें। आज मैंने जो बचत की थी उसके मैंने और गुब्बारे ले लिए हैं, इसलिए मेरे पास कोई पैसा नहीं बचा, तो मैंने खाना नहीं खाया। बराए मेहरबानी मुझे कुछ खाने को दें। अरे चल चल, कुछ भी नहीं है खाने के लिए, जो था वो मैंने खा लिया और तेरे बाप को दे दिया। तेरे लिए कुछ नहीं है, कितनी दफा कहा है, जहाँ जाती है वहाँ से खा के आया कर। अम्मा जी, मैंने सारे बर्तन धो दिए हैं।
اور ہاں، میں نے کچن اور صحن بھی صاف کر دیا ہے۔ آپ برائے مہربانی اب مجھے کچھ کھانے کے لیے دے دیں، مجھے بڑی سخت بھوک لگی ہے۔ میں کیا کھاؤں گی؟ مجھے کچھ بھی نہیں پڑا تیرے لیے، جا چلی جا، اور اگر تیری ان برگروں پر نظر ہے تو بھول جا اس کو۔ ارے میرے برگر کوئی بھی نہیں کھائے گا، میں صاف بتا رہا ہوں۔ اور تو مجھے اپنی شکل نہ دکھا، چلی جا یہاں سے۔ کیوں یہاں پہ آ کے کھڑی ہے ہماری شکل دیکھنے اور میرا برگر ہڑپنے کے چکر میں ہے تو؟ مجھے تیری ساری سمجھ ہے، جا چلی جا۔ آج بھی مجھے بھوکا ہی سونا پڑ رہا ہے، نہ جانے اور کتنی راتیں مجھے بھوکا سونا پڑے گا۔ کاش میری ماں زندہ ہوتی، کاش میری ماں زندہ ہوتی۔ آپ نے مجھے ایک برگر دیا اور ساتھ میں کچھ فرینچ فرائز، لیکن میں کل پیزا کھاؤں گا، میں نے آپ سے صاف صاف کہہ دیا ہے۔ ارے یہ تو کیا باتیں کر رہا ہے بیٹے؟ میری بات دھیان سے سن لڑکی، میں آج ذرا مارکیٹ تک جا رہی ہوں، شام تک لوٹوں گی۔ گھر کے سارے کام نپٹا لینا تو، اور اس کے بعد ہی کہیں جانے کا سوچنا۔ بلکہ رہنے دے، آج تو کام پر ہی مت جا، سمجھ گئی تو؟ نگوڑ مارا، رکشے والا مار گیا مجھے۔ بڑی سخت درد ہو رہی ہے، بس گھر پہنچ جاؤں کسی طرح۔ بڑی درد ہے بھائی۔ ارے لڑکے، میری بات سن، مجھے کوئی دوائی لا دے، میری بڑی سخت درد ہو رہی ہے، اتنی زبردست چوٹ لگی ہے مجھے۔ ارے میری بات تو سن، ارے کوئی دوائی لا دے، کچھ تو لا دے مجھے، میری طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ کتنا بدتمیز ہو گیا ہے یہ، کھڑے ہو کے میری بات تک سننا پسند نہیں کرتا۔ ارے بیٹا، تمہارا بڑا شکریہ، میں تو تمہارے پر ظلم ہی کرتی رہی، مگر تم نے میری خدمت کی اور میرا اتنا خیال رکھا۔ اور وہ راجو نے تو مجھے دوائی تک لا کر دینا پسند نہیں کی۔ اماں جی، آپ پریشان نہ ہو، آپ میری دادی ہیں، میں کیوں آپ کی خدمت نہیں کروں گی؟ ارے ایسا نہیں ہو سکتا، میں آپ کی خدمت کروں گی۔ بیٹا سن لے ذرا تو، یہ جو تیرا لڑکا ہے، اس نے تو مجھے اتنی زحمت نہیں کی کہ دوائی ہی لا دے، اور تیری بیٹی، اس نے میری اتنی خدمت کی ہے کہ میں اٹھ کے چل پھر سکنے کے قابل ہو گئی ہوں۔ تو سمجھا لے اس کو، آ گیا ہے یہ۔ ہاں اماں جی، میں کرتا ہوں، اس سے بات کرتا ہوں۔ ارے بیٹا دیکھو، دادی کی خدمت کرتے ہیں، اس طرح نہیں کرتے۔ دادی نے تجھے کتنے لاڈ پیار سے پالا ہے، اور تو ہے کہ اس کی بات سننے کا روادار نہیں ہے۔ ارے بیٹا اس کی بات سن اور مان بھی۔ میں کسی کی بات نہیں مانتا، نہ کسی کی میں خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ میں تو بلکہ آپ دونوں کو یہ کہتا ہوں کہ یہ زمین اور گھر میرے نام ہو گیا ہے، آپ دونوں دفع ہو جائیں میرے گھر سے، نکل جائیں یہاں سے۔ نام ارے یہ کیا؟ تجھے میں نے ابھی اپنی زمین نام نہیں لگائی، تو کس چکر میں پڑ گیا؟ تو ہمیں گھر سے ہی نکالنے پہ تل گیا۔ تو جائے گا اس گھر سے، میں نہیں جاؤں گا اس گھر سے۔ اماں جی، اس سے بہتر تو ہماری بیٹی ہی تھی، جس نے ہماری خدمت کی اور کبھی ہمارے سامنے اونچی آواز میں بات نہیں کی۔ ارے یہ لڑکا تو بڑا ہی بدتمیز نکلا، جس نے ہماری خدمت تو دور ہمیں گھر سے نکالنے پر تل گیا۔ شکر ہے میں نے زمین اس کے نام نہیں لگا دی، مکان اس کے نام نہیں لگا دیا۔ بہت بڑی بھول ہو جاتی مجھ سے اگر میں اس کے نام زمین لگا دیتا۔ شکر ہے مجھے اوپر والے نے بچا لیا اور میری آنکھیں وقت پر ہی کھول دیں۔ میں تو بیٹی کو برا ہی سمجھتا رہا، مگر مشکل وقت میں وہ ہی ہمارے کام آئی۔
ओह राजू, निकल जा तू इस घर से। अब मैं तुझे इस घर में 1 मिनट के लिए बर्दाश्त नहीं करूंगा। अगर तू अपनी दादी के साथ ऐसा सलूक कर सकता है तो मेरे साथ क्यों नहीं कर सकता। इसलिए मैं तुझे इस जमीन से बेदखल करता हूँ और सारी जमीन अपनी बेटी के नाम लगाता हूँ, और ये घर बार भी सब कुछ मैंने उसको दे अरे दिया। नहीं नहीं, मैं तो मजाक कर रहा था। मैं मेरा ये मकसद नहीं था। आप गलत समझे। आप गलत समझे पिताजी, आप गलत समझे। अरे नहीं, निकल जा तू इस घर से। अब मैं तुझे नहीं रखूंगा यहाँ। सही कहते हैं सियाने कि बेटा और बेटी में कोई फर्क नहीं, अगर वो नेक निकलें तो।